नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहम्मद इस्लामिक इन्फो के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अरबों के से मुतल्लिक़ ये बात तो हम सभी जानते हैं। क़ब्ल इस्लाम अरब बुतों और मुख्तलिफ़ देवताओं की पूजा करते थे और इन्हीं को खुदा समझते थे। उस वक्त उनके तीन बड़े बुत थे और जिनको वो सरदार मानते थे, और तीन बड़ी देवियां थीं जिनके नाम लात, मन्नात और इज़्ज़ा देवी था। आज हम जिस देवी से मुतल्लिक आपको मालूमात देंगे उसका नाम इज़्ज़ा था। इज़्ज़ा सरदार देवियों में से एक देवी थी। मक्का और ताइफ के दरमियान वादी नखला है और नखला में ही इज़्ज़ा का मंदिर था। नाज़रीन, वादी नखला वही जगह है जहाँ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात जिनों के एक ग्रोह से हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। कुरैश और दूसरे कबाइल वादी नखला में मजहबी रस्मात अदा करने आते थे। इसी इज़्ज़ा देवी के मंदिर में तमाम लोग इज़्ज़ा देवी के लिए जानवरों की कुर्बानी भी करते और इस मंदिर में चढ़ावे भी चढ़ाए जाते। बाकी तमाम बुतों की निस्बत इज़्ज़ा देवी को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त हासिल थी और इसकी बेहद कदर की जाती। अगरचे इस ज़माने में अरब में बुत दूर दराज के इलाकों में थे, लेकिन बुतों के बड़े नाम वाले बुत खाना काबा में मौजूद थे और रखे गए थे। रवायात से पता चलता है कि इज़्ज़ा नामी औरत शैतानी ताकत रखने वाली औरत थी और इसकी रिहाइश वादी नखला में पाए जाने वाले 3 छांव वाले दरख्त के नीचे थी। इसके अंदर क्योंकि शैतानी ताकतें मौजूद थी जिससे वो इज़्ज़ा देवी के बुत से आवाज़ें निकालती थी, जिसको अरब के कबाइल इसकी अंदरूनी क़ुव्वतों पर यकीन रखते थे और इस पर बेहद इत्तेकाद करते थे और इस देवी को इज़्ज़त देते। इन्हीं वक्तों में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माबूस फरमाया। आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बुतों की पूजा से मना फरमाया। कुरैश के लोगों को आपकी ये बात अच्छी नहीं लगी और उन्होंने आपकी तरदीद की। फ़तह मक्का के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा में मौजूद तमाम बुतों को तोड़ दिया, लेकिन इज़्ज़ा देवी के मंदिर में इस वक्त भी बुत मौजूद थे, वहाँ सलामत रखे हुए थे। लोग इसी ज़ोर शोर से इसकी पूजा करते थे। चनाचे इज़्ज़ा देवी के बुत को तोड़ने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद, जिनको सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार, इनको मुंतखब किया। हज़रत खालिद बिन वलीद 30 घोड़सवारों के साथ वादी नखला रवाना हुए। हज़रत खालिद बिन वलीद इस्लाम के सबसे बड़े सिपा सलार के तौर पर जाने जाते थे। नाज़रीन, हज़रत खालिद बिन वलीद ने 125 जंगों में हिस्सा लिया और एक भी दफ़ा नहीं हारे। ये हज़रत खालिद बिन वलीद ही थे जिन्होंने कैसर व कसरा जैसी बड़ी सल्तनतों को तबाह करके मदीना जैसी छोटी रियासत को आलमी रियासत में तब्दील किया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हो की बहादुरी और कायदाना सलाहियतों की वजह से इन्हें ना सिर्फ इस्लामी तारीख़ में आला मकाम हासिल है, बल्कि आप रज़ी अल्लाह अन्हो को आलमी तारीख़ में भी सफ़े अव्वल के सिपा सलारों में शुमार किया जाता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मोता में हज़रत खालिद बिन वलीद की बेशुमार बहादुरी के जौहर देखे और हज़रत खालिद बिन वलीद यानी अल्लाह की तलवार के नाम से मकबूल हुए। नाज़रीन, इस बार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हो का मुकाबला कैसर व कसरा जैसी अजीम फ़ौजों से नहीं था, ना ही आप रज़ी अल्लाह अन्हो के मद्दे मुकाबिल कुरैश या दूसरे कबाइल के चरी जवान थे, बल्कि इस बार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हो जिस क़ुव्वत से मद्दे मुकाबिल होने जा रहे थे, उस शैतानी क़ुव्वत की हकीकत अल्लाह ज़ोज़ल या उसके पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे। फ़तह मक्का से कुछ रोज़ बाद हज़रत
25 رمضان المبارک کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ وہ وادی نخلا کی طرف جائیں اور اس کے اندر موجود 3 چھاؤں والے درخت کا رخ کریں۔ جب 3 چھاؤں والے درخت کو پالے تو ان سے ایک چھاؤں والا درخت کاٹ دیں۔ اس طرح کے درخت کو انگلش میں ٹیمرس کہتے ہیں اور یہ بنا آبیاری کے کسی بھی جگہ خود بخود اگ جاتا ہے۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے آقائے دو جہاں کے حکم کے مطابق وادی نخلا کی طرف سفر کیا اور وہاں 3 چھاؤں والے درخت تلاش کر کے ان میں سے ایک 3 چھاؤں والے درخت کو کاٹ دیا۔ جب حضرت خالد بن ولید آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے پوچھا کہ کیا تجھے کچھ دکھائی دیا، یعنی جب تو درخت کاٹ رہا تھا تجھے کوئی غیر معمولی بات محسوس ہوئی؟ اس کے جواب میں حضرت خالد بن ولید نے کہا، نہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے وہاں کچھ بھی ایسا دکھائی نہیں دیا۔ اس پر اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم واپس جاؤ اور وادی نخلا کے دوسرے 3 چھاؤں والے درخت کو بھی کاٹ دو۔ حضرت خالد بن ولید نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے دوسرے 3 چھاؤں والے درخت کو بھی زمین بوس کر دی۔ جب آپ ایسا کر کے واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ پوچھا کہ اے خالد، کیا تجھے وہاں کوئی غیر معمولی بات نظر آئی؟ اس پر بھی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے نفی میں جواب دیا۔ اس جواب کو سن کے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ واپس جاؤ اور تیسرے 3 چھاؤں والے درخت کو بھی کاٹ ڈالو۔ اس مرتبہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ جب اس جگہ پہنچے تو وہاں دیکھا کہ ایک کبیش شکل شیطانی عورت برہنہ حالت میں بال پھیلائے نہایت غصے کی حالت میں کھڑی ہے اور غصے میں دانت پیس رہی ہے۔ اس کے پیچھے اس کے مندر کا محافظ بھی چلا آ رہا ہے۔ اس کا نام دبیہ بن سلمہ تھا۔ جب دبیہ بن سلمہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو دیکھا تو کہا، اے عزا، خالد پر زور سے حملہ کر اور پیچھے نہ ہٹو، اوڑھنی اتار ڈالو، کیونکہ اگر تم نے آج خالد بن ولید کو قتل نہ کیا تو ذلت کی مستحق ہوگی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے جب یہ سنا تو کہا کہ اے عزا، میں تیرا انکار کرتا ہوں، میں تجھے پاک نہیں مانتا، میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تجھے ذلیل کرنے والا ہے۔ یہ کہہ کر حضرت خالد بن ولید نے تلوار لگائی اور عزا کے سر پر وار کیا۔ وار کرتے ہی حضرت خالد بن ولید نے دیکھا تو وہ شیطان عورت جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئی تھی۔ اس شیطان عورت کو کیف کردار تک پہنچانے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سارا ماجرا سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے خالد، یہ عزا تھی، اب آئندہ عربوں میں کوئی عزا نہ ہوگی اور عزا نام کی عبادت نہ کی جائے گی۔ ناظرین، وہ دن تھا اور آج کا دن ہے۔ اس وقت سے لے کر آج تک عربوں میں سب سے زیادہ تعظیم اور عزت والی عزا کا کوئی نام لینے والا بھی نہیں ہے۔ ویسے تو اس واقعے کا ذکر اسلامی تاریخ میں بہت سی کتب میں ملتا ہے، لیکن ہم نے اس واقعے کو آپ تک پہنچانے کے لیے تاریخی کتاب بلوغ الادب جلد 16 کا سہارا لیا ہے۔ یہ کتاب انٹرنیٹ پر موجود ہے جسے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے سارا واقعہ پڑھ سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ ہماری